जो फाइलिंग आई, there were 1.6 million filers. This has to date doubled. We are now close to 3.2 million filers. इसी तरह जो न्यू फाइलर्स हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। पिछले साल तकरीबन 3 लाख न्यू फाइलर्स थे। इस साल 7,23,000 न्यू फाइलर्स आ चुके हैं। हुकूमती इक़दामात के समरात, एक साल में फाइलर्स की तादाद डबल हो गई। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की तस्दीक, बोले रवा साल 7,23,000 फाइलर्स का इजाफा हुआ। तादाद 16 लाख से बढ़कर 32 लाख तक पहुंच चुकी है। मुआशी इस्तेहकाम के लिए सख्त फैसले किए, अमल दरामद भी करना पड़ेगा। नॉन रजिस्टर्ड लोग अब गाड़ियां और जायदाद नहीं खरीद सकेंगे। अगले मरहले में यूटिलिटी सर्विसेज ब्लॉक करने पर मजबूर हो जाएंगे। वज़ीर ख़ज़ाना का होलसेलर से रजिस्टर्ड ना होने का शिकवा, कहा 3 लाख होलसेलर्स हैं, सिर्फ 25% रजिस्टर्ड हैं। प्रोडक्शन यूनिट्स अब सिर्फ रजिस्टर्ड होलसेलर्स को माल बेच सकेंगे। नॉन फाइलर्स के साथ अब अंडर फाइलर्स की इस्लाह भी आ चुकी। देखेंगे जो बताया गया वो दुरुस्त भी है या नहीं। FVR में 2000 टैक्स ऑडिट एक्सपर्ट्स तैनात करेंगे। टैक्स कलेक्टर्स का भी कड़ा एहतसाब होगा। हुकूमत का वजारतों की राइट साइजिंग पर अमल दरामद, 2 वफाकी वजारतें ज़म 1 को ख़त्म करने का ऐलान। पहले मरहले में 6 वजारतों का फैसला होगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब बोले, इस्लाहाती अमल आसान नहीं, कानून साजी भी करना पड़ेगी। काबीना की मंजूरी से 60% खाली पोस्टों को ख़त्म करने का फैसला किया। मजमूई तौर पर 1.5 लाख आसामियाँ ख़त्म कर दी जाएंगी। सख्त फैसलों से महंगाई कम होकर सिंगल डिजिट पर में आ चुकी। शरह सूद में 4.5% कमी और बरामदात में 29% इजाफा हुआ। ज़र मुबादला के ज़खायर बुलंद तरीन सतह और स्टॉक मार्केट नई बुलंदियों पर है। स्मगलिंग रोकने के लिए डिजिटल चेक पोस्ट भी ला रहे हैं। पेट्रोली मसनूआत 60 रुपये तक कम हो चुकी, किराए भी कम होने चाहिए। रावलपिंडी में PTI के एहतिजाज पर एक्शन, दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर 5 मुख्तलिफ थानों में मुकदमात दर्ज। समाबिया ताहिर, एजाज खान, आमिर मुगल समेत 58 रहनुमा और 150 कारकुन नामजद। मुकदमात में दहशतगर्दी, कारी सरकार में मुदाखलत, सरकारी इमलाक पर हमलों के इल्जामात शामिल। मतन के मुताबिक मुजाहिरीन ने पुलिस पर पथराव और आहनी राड से हमला किया। रियासत मुखालिफ नारे भी लगाए। अब एहतजाज नहीं, इनकलाब होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का ऐलान, बोले इनकलाब के बगैर हमारे पास कोई हल नहीं। आखिरी वार्निंग है, सियासी फैसले सियासी लोगों को करने दें। हमारे साथ जैसा बर्ताव होगा हम भी वैसा ही रद्द अमल देंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का PTI कारकुनान पर शेलिंग और फायरिंग के खिलाफ अदालत जाने का फैसला। बैरिस्टर सैफ का कहना है कि जाली हुकूमत ने कल मॉडल टाउन सानहे जैसा प्रोग्राम बनाया था, हमने तहम्मुल का मुजाहरा किया। जाली राजकुमारी की हुक्मरानी में PTI खवातीन पर शेलिंग की गई। बदतरीन मार्शल लॉ में भी इस तरह की फस्तायत नहीं होती। एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा को कानूनी कार्रवाई करने का कहेंगे। मरीम नवाज तैयारी पकड़ें, अगले हफ्ते अली अमीन गंडापुर फिर पंजाब आकर एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। अली अमीन गंडापुर को मुंह तोड़ जवाब मिला। आपको सर पटक पटक कर वापस जाना पड़ा। आपको पता भी चल गया कि रेट ऑफ गवर्नमेंट क्या होती है। वजीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, बोली पंजाब के अवाम ने फसाद की सियासत मुस्तरद कर दी। पख्तूनों और पंजाबियों को लड़ाने की साजिश कामयाब नहीं होने देंगे। गोली मारने की भड़कें सोशल मीडिया पर सस्ती शोहरत के अलावा कुछ नहीं। आपने एहतिजाज करना है तो खैबर पख्तूनख्वा में क्यों नहीं करते। खैबर पख्तूनख्वा बदअमनी की नजर हो गया। DI खान से कोहाट तक हुकूमती रेड मौजूद नहीं। वजीर आला को जल्द से जुलूसों से फुर्सत नहीं। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी की मुल्तान में गुफ्तगू, बोले KP हुकूमत सिर्फ करप्शन के नारे पर चल रही है। इनको 600 अरब रुपए सिक्योरिटी के लिए मिले, वो भी हड़प कर गए। वहां पुलिस बेयारो मददगार है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम और रहमान का PTI के क़यादत से राब्ता, मुलाकात तय पा गई। ज़राए के मुताबिक जमात इस्लामी का वफ़द पीर को PTI वफ़द से इस्लामाबाद में मुलाकात करेगा। सियासी उमूर और मुश्तरका हिकमत अमली पर तबादला ख्याल होगा। अमीर जमात इस्लामी का आज से एहतजाजी धरने शुरू करने का ऐलान।
بولے عوام کے مسائل حل تک دھرنے جاری رہیں گے. دھرنوں میں حسن نصر اللہ کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی جائے گی. دہشت گرد اسرائیل کی لبنان میں تباہ کن بمباری جاری. صہیونی فضائیہ نے کچھ گھنٹوں کے دوران درجنوں مقامات کو نشانہ بنایا. لبنان میں اسرائیلی فوج کی زمینی کارروائی شروع ہونے کا امکان. امریکی میڈیا کے مطابق محدود سطح پر زمینی کارروائی کا مقصد حزب اللہ کو پیچھے دھکیلنا ہوگا. ادھر حسن نصر اللہ کی شہادت کے بعد حزب اللہ کا جد و جہد جاری رکھنے کا اعلان. سینئر رہنما نعیم قاسم حزب اللہ کے عبوری سربراہ مقرر. لبنان میں اسرائیلی بمباری سے شہداء کی تعداد 1050 سے تجاوز کر چکی. گزشتہ روز فضائی حملوں میں ڈاکٹر، پیرامیڈکس، نرسز اور فائر فائٹرز کو نشانہ بنایا گیا. حملوں کے باعث 10 لاکھ افراد بے گھر ہو چکے. حسن نصر اللہ کی شہادت کے خلاف ایران اور عراق میں عوام سڑکوں پر نکل آئے. ہمیں بدلہ چاہیے کے نعرے. ایران نے لبنان کی صورتحال پر سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس فوری بلانے کا مطالبہ کر دیا. عالمی برادری کی غزہ اور لبنان میں اسرائیلی بربریت کی شدید مذمت. سعودی عرب، چین، ترکیہ، روس کا حسن نصر اللہ کے قتل پر اظہار افسوس. سعودی عرب نے جنگی جرائم پر اسرائیل کے احتساب کا مطالبہ کر دیا. سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے کہا اسرائیل کے احتساب کے بغیر خطے میں استحکام نہیں آئے گا. ترکیہ کے صدر نے نسل کشی کی اسرائیل پالیسی کا نیا ہدف لبنان ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا. چینی وزیر خارجہ نے اپنے پیغام میں کہا طاقت انصاف کی جگہ نہیں لے سکتی. یورپی یونین کے خارجہ امور کے سربراہ جوزف بوریل نے کہا ایسا لگتا ہے کوئی بھی نیتن یاہو کو روکنے کے قابل نہیں ہے. دہشت گرد اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا جنگی جنون برقرار. جنگ کا دائرہ وسیع کرنے کی دھمکی دے دی. کہا ایران یا مشرق وسطی میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں ہم نہ پہنچ سکتے ہوں. حسن نصر اللہ کی موت کے باوجود ابھی بہت سے اہداف باقی ہیں جو حاصل کریں گے. امریکی صدر جو بائیڈن بھی اسرائیلی اقدام کے حمایتی. بولے حسن نصر اللہ کی شہادت سے انصاف کا تقاضا پورا ہو گیا. حزب اللہ اور ایرانی حمایت یافتہ گروہوں کے خلاف اسرائیل کی حمایت جاری رکھیں گے. معلوم تھا حسن نصر اللہ سینئر کمانڈر سے ملاقات کریں گے. ہمارے پاس اجلاس کے درست وقت کی معلومات موجود تھیں. طیاروں کو ٹیک آف سے کچھ دیر پہلے ہی تفصیلات بتائیں گئیں. اسرائیلی فوج نے آپریشنز کی معلومات جاری کر دیں. اسرائیلی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے حملوں میں امریکی ساختہ 85 بنکر بسٹر بم استعمال کیے. بم 900 کلو وزنی اور 25 سے 30 میٹر گہرائی تک بنکرز تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. میزائل جدید F-15 لڑاکا طیاروں کی مدد سے برسائے گئے. عرب تجزیہ کاروں نے حزب اللہ ہیڈ کوارٹر زیر زمین 14 منزلہ ہونے کا اسرائیلی دعویٰ مسترد کر دیا. کہا 50 میٹر گہرا گڑھا پڑنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ حزب اللہ ہیڈ کوارٹر 2 یا 5 منزلہ زیر زمین تھا. حملے کے وقت اسرائیلی فوج نے پورے علاقے کا مواصلاتی نظام مفلوج کر دیا تھا. پاکستانی معیشت کو مستحکم بنانے میں چین کا کردار ناقابل فراموش ہے. سی پیک نے پاک چین دوستی کو نئی بلندیوں پر پہنچایا. وزیر داخلہ محسن نقوی کی چینی قونصل جنرل یاو شیرین سے ملاقات میں گفتگو. باہمی دلچسپی کے امور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال. چینی قونصل جنرل بولے پاکستان ہمارا بہترین دوست، تعاون جاری رہے گا. ڈولفن فورس کا دائرہ کار پنجاب بھر میں بڑھانے کے لیے اقدامات. وزیر اعلیٰ مریم نواز کے حکم پر 31 مزید اضلاع میں ڈولفن فورس کا جلد آغاز ہوگا. ڈولفن فورس کے لیے 150 سی سی والی 1200 موٹر سائیکلیں خریدی جائیں گی. 2000 سے زائد جوان تمام اضلاع میں ڈولفن فورس کی ڈیوٹی سر انجام دیں گے. پاکستان کسان اتحاد کا رواں سیزن میں گندم کاشت نہ کرنے کا اعلان. صدر خالد محمود کھوکھر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کہتی ہیں کہ کاشتکار گندم کاشت کریں، نقصان نہیں ہونے دوں گی. مریم نواز بتائیں کہ گندم کے حوالے سے کس طرح کی پالیسی بنائی جائے گی. ہم گندم کاشت کر لیں اور یوریا مہنگی ہو جائے تو کاشتکار کیا کرے گا. پاکستان میں زراعت زبوں حالی سے دو چار ہے. موسمیاتی تبدیلیوں سے فصلیں تباہ ہو گئیں. کپاس کی پیداوار میں 64% کمی آئی ہے.
पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज आरजाए कल्ब से आगाही का दिन मनाया जा रहा है। मकसद लोगों में दिल की बीमारियों और उनसे बचाव के लिए शऊर पैदा करना है। दुनिया में लाखों अफराद हर साल दिल की बीमारियों की वजह से मौत के मुंह में चले जाते हैं। माहिरीन के मुताबिक ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल और ग्लूकोज का बढ़ना, तंबाकू नोशी, मोटापा और वर्जिश ना करना दिल के अमराज की बड़ी वजूहात हैं। पाकिस्तान में 1/3 अमवात शरियानों और दिल की बीमारियों के बायस होती हैं। आलमी इदारा सेहत की रिपोर्ट। कराची में वर्ल्ड हार्ट डे की मुनासिबत से साइकिल रैली आगा खान अस्पताल से रैली शाहराह फैसल, राशिद मिन्हास रोड, डालमिया से होती हुई वापस अस्पताल में इख्तिताम पजीर हुई। 600 के करीब शुरका में तलबा और तालिबात, नर्सेस, डॉक्टर्स और दीगर शरीक हुए। अमेरिका की 5 रियासतों में तूफान और सैलाब से अमवात 56 हो गईं। फ्लोरिडा, जॉर्जिया, शुमारी कैरोलिना, टेनेसी समंदरी तूफान हेलेन के ज़ेर असर मामूलात ज़िंदगी मफलूज, सैलाबी रैले हर चीज़ बहा कर ले गए। रदरफोर्ड काउंटी में लेवर डैम टूटने का खदशा। उधर नेपाल में भी बारिशों से तबाही, 66 अफराद हलाक, 70 लापता। हिमालयाई दरिया बिफर गए। मोहम्मद यूसुफ का कौमी टीम के सेलेक्टर के ओहदे से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान। कहा जाती वजूहात के बायस मुस्ताफ़ी हो रहे हैं। टीम की खिदमत करना एक एजाज़ है। पाकिस्तानी खिलाड़ियों के टैलेंट और जज्बे पर पूरा एतमाद है। पीसीबी ने रद्द अमल दिया कि उम्मीद है मोहम्मद यूसुफ पीसीबी में अपना किरदार अदा करते रहेंगे।